वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। जैसे कि आपसे वादा किया था, हमारे साथ अब डॉक्टर रेहाना आमिर हैं। उनसे हम डिस्कस करेंगे प्रेगनेंसी और प्रेगनेंसी से रिलेटेड मसाइल, स्पेशली हाई रिस्क प्रेगनेंसी, जिसकी हम ब्रेक से पहले भी बात कर रहे थे। अगर हम डॉक्टर साहिबा की बात करें तो बहुत ही ब्रिलियंट पर्सनालिटी हैं, सर्टिफाइड फिजिशियन हैं, स्पेशलाइज करती हैं इन द फील्ड ऑफ ऑब्स्टेटिक्स एंड गायनोकोलॉजी। आप डॉक्टर्स हॉस्पिटल एंड मेडिकल सेंटर में एज कंसल्टेंट भी सर्व करिए। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक ठाक, आप ठीक है? आप खुद इतनी यंग लगती हैं कि देखने वाले कहेंगे ये डॉक्टर है, पूरी डॉक्टर है। अच्छा डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो हाई रिस्क प्रेगनेंसी आजकल बहुत ज़्यादा सुनने को मिल रहा है। हाई रिस्क प्रेगनेंसी आखिर ये होती क्या है और नॉर्मल केस से मुख्तलिफ कैसे है? प्रेगनेंसी आमतौर पे तो हम यही समझते हैं ना कि प्रेगनेंसी एक नॉर्मल चीज़ है कि प्रेगनेंसी हो गई, बस बच्चा हो जाना है, 9 मंथ खुद ही घर रहेंगे, उसके बाद जब डिलीवरी का टाइम आएगा तो हॉस्पिटल चले जाएंगे। लेकिन कुछ प्रेगनेंसीज ऐसी होती हैं कि उनको केयर की ज़रूरत होती है। लाइक उनमें आपको मसाइल का सामना होता है, ब्लड प्रेशर का ज़्यादा होना, शुगर का ज़्यादा होना। जो भी बच्चा दुनिया में आ रहा है उसको कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो भी प्रॉब्लम उसको होगा वो एक्चुअली मदर से ट्रांसफ़र होता है। तो हर वो प्रेगनेंसी हाई रिस्क है जिसमें मदर को प्रॉब्लम है। कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनको ऑलरेडी डिजीज़्ड होते हैं, लाइक प्रेगनेंसी होने से पहले ही बेशुमार प्रॉब्लम्स होते हैं, मेडिकेशंस पे होते हैं, कोई मेडिकल इलनेस होती है, तो वो ऑलरेडी हम कह रहे हैं जी ऑलरेडी प्रॉब्लम्स पे हैं, इस वजह से उनकी प्रेगनेंसी हाई रिस्क है। और बेशुमार हाई रिस्क प्रेगनेंसीज ऐसी होती हैं जो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी दौरान हमल ही पता चलता है कि जी इनको प्रॉब्लम शुरू हो गया। क्योंकि कुछ प्रॉब्लम्स ऐसे होते हैं जो हमल से पहले अगर नहीं भी हैं, लाइक कोई भी हेल्दी सेहतमंद लड़की है, वो प्रेग्नेंट हुई है, प्रेग्नेंट होने के बाद उसको शुगर का भी रिस्क है और ब्लड प्रेशर हाई का भी रिस्क है। आमतौर पे यहाँ लोग तसव्वुर करते हैं कि अगर हम पहले से ठीक हैं तो हम ठीक ही रहेंगे, प्रेगनेंसी में कोई फ़र्क नहीं आता, आप शुरू से ही हेल्दी हो। 5 प्रेगनेंसीज रही, 2 मेरी मिसकैरेजेस हुई और मेरी जो पहली 4 प्रेगनेंसी थी उनमें कोई इशू नहीं हुआ। मेरी जो नूर की जो मेरी लास्ट प्रेगनेंसी थी उसमें मुझे शुगर हो गई, डायबिटीज़ हो गई। ये एक बहुत ही बात है कि हम ये कहते हैं कि आमतौर पे प्रेगनेंसी हर औरत में मुख्तलिफ नहीं है, एक ही औरत में हर प्रेगनेंसी मुख्तलिफ। ये नहीं कि 2 औरतों में प्रेगनेंसी की मुख्तलिफ है। अगर एक औरत को पहली दफ़ा अगर खैरियत का बच्चा हो गया, ठीक हो गया, इसका ये मतलब नहीं है कि आगे 3 जो प्रेगनेंसीज हैं उनको केयर की ज़रूरत नहीं है और वो बिल्कुल वैसी ही होंगी, उसी पैटर्न पे होंगी। अच्छा डॉक्टर साहब, कुछ ऐसे केसेस भी तो होते होंगे जो आपको पहले ही पता होगा कि इनकी प्रेगनेंसी हाई रिस्क होगी, वो क्या केसेस होते हैं? जैसे कि आपने कहा कि ब्लड प्रेशर डायबिटीज़ पहले भी हो सकता है और बाद में भी हो सकता है प्रेगनेंसी में, लेकिन क्या कोई उम्र का या वजन का या इन चीज़ों का भी ताल्लुक होता है? कुछ तो जैसे मरीज़, जैसे आपका जो पहला सवाल आपने किया कि कुछ मरीज़ जो पहले से ही हाई रिस्क होते हैं, जिनमें हार्ट पेशेंट्स हैं, जो ऑलरेडी कार्डियक पेशेंट्स हैं। पाकिस्तान में चूँकि बच्चे ये तस्वर किया जाता है कि जब शादी हुई तो औरत हर सूरत बच्चा पैदा करेगी और फ़ौरन विद इन 1 ईयर, ठीक है। तो इस वजह से एक बड़ा सोशल बर्डन होता है फीमेल पे। तो जो ऑलरेडी जो प्रॉब्लमेटिक हैं, लाइक पहले से हार्ट पेशेंट है, ये कुछ उनको कोई केयर की ज़रूरत होती है, अदरवाइज प्रेगनेंसी में जान भी जाने का खतरा होता है। इसलिए इनको हाई रिस्क कहा जाता है। हाई रिस्क उस प्रेगनेंसी को कहा जाता है जिसमें माँ या बच्चे की जान का खतरा हो। हर वो प्रेगनेंसी जिसमें माँ की जान जाने का या बच्चे की जान जाने का, दोनों में से एक को प्रॉब्लम हो। और आमतौर पे बच्चे के सारे प्रॉब्लम माँ को प्रॉब्लम हो तो उसी से ट्रांसमिट होते हैं, उसी से रिलेटेड होते हैं। लेकिन एट द सेम टाइम जो आपका दूसरा सवाल कि क्या जो हमारी डाइट है या हमारी उम्र या एज, इसका रिलेशन, आमतौर पे 35 से 35 साल की उम्र से पहले औरतों को अपनी फैमिली कंप्लीट कर लेनी चाहिए। अगर उनकी लाइक समझ लें 20 में शादी हो गई, 28 में, तो ये नहीं करना चाहिए कि 4 इयर्स बाद 6 इयर्स बाद एक बच्चा लें, फिर जब बेबीज 8 इयर्स के हो गए फिर एक प्रेगनेंसी 40 इयर्स में आजकल ये बड़ा कॉमन हो गया कि गैप बहुत ज्यादा है, 8 10 साल का भी लोग गैप दे रहे हैं। उसके बाद आपकी प्रेगनेंसी जो 35 ईयर ऑफ एज के बाद होगी उसमें ज़्यादा प्रॉब्लम्स होगी, उसमें आपको शुगर का प्रॉब्लम ज़्यादा होना है, उसमें आपको ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम ज़्यादा होना है, उस बच्चे को जेनेटिक और क्रोमोसोमल प्रॉब्लम्स भी हो सकते हैं, जो कि सिर्फ एक्चुअली जिसका माँ से भी कोई ताल्लुक नहीं है, जो एज रिलेटेड क्रोमोसोम में चेंजेस हैं उसकी वजह से वो प्रॉब्लम्स होंगे। और वेट तो एक ऐसी चीज़ है कि ये समझ लें कि आपके प्रोग्राम पे के बिहाफ पे मेरी रिक्वेस्ट है कि कोई भी पेशेंट जिसका BMI नॉर्मल नहीं है, जिसका वज़न एवरेज नहीं है, उसको कंसीव नहीं करना चाहिए, उसको प्रेगनेंसी करनी ही नहीं चाहिए। पहले आप 3 मंथ 4 मंथ 6 मंथ अपना टाइम, जो भी आपका टाइम ड्यूरेशन आप समझते हैं कितने में मैं वेट रिडक्शन कर सकती हूँ, वजन कम करें फिर कंसीव करें। पर डॉक्टर साहब वजन के साथ मिसकैरेज, वजन के साथ मतलब कि आप ज्यादा वजन की बात करिए, लेकिन डॉक्टर साहिबा उनका बताएं जो बच्चियां शादी से पहले अपना इतना वजन कम कर लेती हैं, इतना वजन कम कर लेती हैं कि बाकायदा मैंने ऐसी बच्चियां भी देखी कि लिटरली उनकी
रिब्स नज़र आ रही होती हैं, इतना उन्होंने अपना वज़न रिड्यूस कर लिया होता है, और फिर वही वाली बात कि 1 साल के अंदर अंदर बच्चा भी पैदा हाँ, करे। 1 साल के अंदर उसके बाद ये वो जो उनका अपना वेट रिडक्शन कम है वो उनको एनीमिक भी करेगा, उनमें सारे वाइटामिन की कमी, उनमें आयरन की कमी, बच्चा जो होगा वो भी ग्रोथ रेस्ट्रिक्टेड होगा, उनका जो बेबी होगा उसका वो एवरेज वेट नहीं होगा जो आम बच्चों का, उसका वो इंटेलेक्चुअल नहीं होगा जो उस माँ के बच्चे का जिसका वेट नॉर्मल है। ठीक है, ठीक है, तो इसलिए इन सारे प्रॉब्लम्स को एक्चुअली हम ये समझते हैं ये 9 मंथ का एक टाइम स्पैन है, इट्स अ मैटर ऑफ 9 मंथ्स, इट्स अ मैटर ऑफ 9 मंथ्स फॉर मदर ओनली। बच्चे के लिए तो ये एक पूरी लाइफ है ना, उसको जो प्रॉब्लम माँ के पेट से होगा वो सारी उम्र चलना है उसके साथ, इसलिए इन प्रॉब्लम्स को इसी तरह देखना चाहिए कि ये एक पूरी लाइफ है जिसने पूरी लाइफ स्पेंड करनी, उसके साथ जो प्रॉब्लम होगा वो चलेगा। इसलिए मदर्स को अपना वेट भी आइडियलाइज करना, अपनी डाइट में फ्रूट्स एंड वेजेस, नेचुरल डाइट, रा फॉर्म, बहुत ज़्यादा रिफाइंड फूड, फास्ट फूड नहीं अवॉइड करें। डॉक्टर साहब ये चीज़ें आपको तभी पता चलेंगी ना जब आप प्रॉपर मुस्तनद डॉक्टर के पास जाएंगे। आपको प्रेगनेंसी का पता चला, पहली दफ़ा डॉक्टर के पास जाती हैं बच्चियां, उसके बाद बॉदर ही नहीं करती, फिर बिल्कुल जब प्रेगनेंसी एंड पे पहुंच जाती है तो तब जाती है। ये तो आपने बड़ी अच्छी बात कर दी ये कि मुझे पहली बहुत दफ़ा दुख जाती होता हैं, है। बेशुमार लोग ऐसे हैं जो पहली दफ़ा भी नहीं आते। सिर्फ हम उस क्लास में बात नहीं कर रहे कि जो एजुकेटेड नहीं है, जो एजुकेटेड नहीं है वो तो ऐसे आते हैं जैसे समझ ले जिना हॉस्पिटल या जो भी पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल है वहाँ पेशेंट डिलीवरी के टाइम आ रहे होते हैं, जबकि 9 मंथ में एक दफ़ा भी चेकअप नहीं होता, और तब उनके ऐसे ऐसे प्रॉब्लम होते हैं कि हीमोग्लोबिन 4, 5, 6, डॉक्टर्स बेचारे भाग रहे होते हैं ब्लड अरेंजमेंट्स के लिए, सारा कुछ कि इनकी जान बचा लें किसी तरीके से हम। इवन जो एजुकेटेड क्लास है वो भी समझती है ठीक है कोई मसला तो हुआ नहीं है, जाने की ज़रूरत नहीं है। जब प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम अराइज हो गया फिर आप डॉक्टर के पास गए तो डॉक्टर आपकी वो हेल्प नहीं कर सकते जो आइडली आपको चाहिए। जो आपने प्रॉब्लम खड़ी कर ली उसका बच्चे पे इफेक्ट हो जाए, वो आप उसके बाद आप उसको काफ़ी हद तक दुरुस्त भी कर लो लेकिन बच्चा उन इफेक्ट से बाहर नहीं जाएगा। इस वजह से एक्चुअली प्रेगनेंसी में केयर जो है वो पहले है प्रोफिलैक्टिक केयर, जिसे कहते हैं कि पहले से केयर, कि आप पहले एंटीनेटल चेकअप कराओ, आप रूटीन चेकअप के लिए जाओ ताकि जो भी प्रॉब्लम हो वो साथ साथ ही ट्रीट हो। आपको पहले से पता होना चाहिए मैंने क्या डाइट खानी है, आपको पता होना चाहिए मैंने कितनी एक्सरसाइज करनी है, मेरी क्या एक्टिविटीज़ हैं जो रेस्ट्रिक्टेड होनी चाहिए प्रेगनेंसी में जो कि मैं रूटीन में कर रही हूँ लेकिन अभी मैंने नहीं करनी। ये सारी बातें आप पहले से ऑप्ट करें। अगर आप पहले से ऑप्ट नहीं करेंगे और जब आप प्रेग्नेंट हो गए उसके बाद आपने कोई प्रॉब्लम खड़ी कर ली फिर आप डॉक्टर के पास भागे, फिर बच्चा सफ़र करेगा, बच्चा सफ़र आप खुद भी करेंगे। और वो जो खर्चे बचाने के लिए भी लोग अवॉइड करते हैं ना, बाद में जो आपको इतना खर्चा करना पड़ेगा, बेहतर नहीं है कि आप पहले ही अपने ऊपर थोड़ा बहुत एक्सपेंस करके सही तरीके से। अब देखें ना जिस तरह बाद में खर्चा जो बच्चा प्रॉब्लम में चला गया वो नर्सरी में जाएगा, लाइक प्राइवेट सेक्टर हॉस्पिटल में, लाइक डॉक्टर्स हॉस्पिटल का आपने कहा वहीं देख लें, बहुत अच्छी नर्सरी है, बेहतरीन है। 1 kg का बेबी भी सर्वाइव करता है पाकिस्तान, 800 ग्राम का भी, इतनी अच्छी नर्सरी है। लेकिन एट द सेम टाइम वो उस बच्चे को केयर की जरूरत है फॉर वीक्स, नॉट फॉर डेज। लेकिन डॉक्टर्स हॉस्पिटल एंड मेडिकल केयर सेंटर का एक ही हमेशा से स्लोगन रहा है कि भाई प्रिवेंशन इज बेटर देन द क्योर। अगर हम आपको पहले ही बचा लें मामलात और मसाइल से तो फिर आपका ही पैसे बचेंगे ना। अच्छे हॉस्पिटल्स में जो केयर है एक्चुअली उसका कोई कंपैरिजन नहीं है, आउटकम ऑफ प्रेगनेंसी चेंज हो जाता है। अगर आपका डॉक्टर बेहतर है, आपका हॉस्पिटल बेहतर है, ऑफ कोर्स आपकी केयर बेहतर है। क्योंकि अगर लास्ट मिनट पे भी व्यूअर्स देखें, जिंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है, लेकिन जब आप उस जिंदगी और मौत के बीच की घड़ी में होते हैं, अगर आप एक अच्छी जगह पे हैं जिस तरह डॉक्टर्स हॉस्पिटल है, अगर आप वहां पे होते हैं तो एटलीस्ट नर्सरी भी बिल्कुल प्रॉपर्ली है इक्विप्ड, आपके डॉक्टर्स भी स्टैंड बाय पे, पीडियाट्रिशियंस भी, एंड एट द सेम टाइम आपकी गायनेकोलॉजिस्ट भी, एक एक चीज आपको और वहाँ इक्विपमेंट होते हैं। लाइक जब पेशेंट लेबर में जाती है तो आपको कंटिन्यूस CTG केयर की ज़रूरत होती है, जहाँ आपको मॉनिटरिंग की ज़रूरत होती है ताकि जो ही लेबर के दौरान अगर कोई हार्ट बीट नीचे जाती है तो फ़ौरन पिकअप हो। ठीक है, पाकिस्तान में ज़ाहिर है पब्लिक सेक्टर हॉस्पिटल में बड़ी लैकिंग है इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि फाइनेंशियली उस तरह सपोर्ट नहीं है जिस तरह मिलनी चाहिए। एक प्रेगनेंसी को जो केयर मिलनी चाहिए पब्लिक सेक्टर में ड्यूरिंग लेबर डिलीवरी उस तरह नहीं है। फिर ज़ाहिर है लोगों को प्राइवेट सेक्टर हॉस्पिटल की तरफ जाना पड़ता है, जिसमें आपका अगर लाइक कोई भी औरत है जो प्रेग्नेंट है वो तो यही कहेंगे जी हमें किसी भी कीमत पे मेरा बेबी ठीक ठाक होना चाहिए। जो प्री टर्म है बिफोर टाइम हो रही है फिर ज़ाहिर उनको वेल इक्विप्ड हॉस्पिटल में जाना पड़ता है। ठीक है, तो वहाँ लेकिन ये कि आपका फिर सेटिस्फेक्शन लेवल बहुत हाई है वहाँ, फिर आपको ये कि जो ड्यूरिंग लेबर केयर मिलनी चाहिए वो आपको मिलेगी। ये नहीं है कि आपको डॉक्टर साहब मेरा तो अपना बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस रहा है हमेशा डॉक्टर्स हॉस्पिटल के साथ, और मेरी बहुत ही एक करीबी दोस्त हैं, उनकी छोटी बहन की बेबी की डिलीवरी हुई डॉक्टर्स हॉस्पिटल में। एक्चुअली जब उनके बेबी की डिलीवरी होनी थी उन्होंने एक्चुअली किसी और हॉस्पिटल जाना था,
وہاں پہ ایشو پتہ چلا کہ جی بیبی کو کچھ پرابلم ہے یہ وہ, تو انہوں نے کہا کہ بھئی آپ ایسی جگہ پہ جائیں جہاں پہ نرسری بیسٹ ہے, تو انہوں نے خود ہی ڈاکٹرز ہاسپٹل ریکمینڈ کیا. وہ وہاں پہ آئی. آپ کو پتہ ہے کہ ان کا بیبی ایک تو بہت انڈر ویٹ پیدا ہوا, میرے خیال سے کوئی 1 کلو کا بھی نہیں تھا, یا شاید ٹوٹل 1 کلو اس بچے کا ویٹ تھا. 1.5 مہینہ اپنے ٹائم سے پہلے بھی پیدا ہوا. الحمدللہ وہ بچہ اب 1.5 سال کا ہے اور بالکل نارمل ہیلدی بالکل. اور یہ وہ بچہ تھا جس کو سانس کی بھی پرابلم, پتہ نہیں کیا کیا, اور وہ دعائیں دیتی ہیں. وہ خود کراچی میں, اور جن کا بچہ ہوا تھا وہ اب دبئی میں ہوتی ہیں, وہ دعائیں دیتی ہیں ڈاکٹرز ہاسپٹل اور ان کے سٹاف کو, کیونکہ نرسنگ سٹاف سے لے کے جو ہیڈ تھے چیئرمین تک نہیں, ہر بندے نے اتنے پیار سے اور خلوص سے خیال رکھا. اور یہ نہیں کہ وہ کوئی بڑے جان پہچان والے لوگ تھے, صرف کیونکہ وہ آپ کے پیشنٹ تھے. وہاں کیئر کا لیول ہے نا. ایک بیسیکلی میری ایک اپنی پیشنٹ تھی, وہ ڈاکٹر تھی خود, تو وہ بالکل ٹائم پہ تھا, لائک 9 منتھ تھا ان کا چارہ, تو ایلیویٹر فال کر گیا نا. اس کے بعد ان کو ایک دم سڈن ٹروما ہوا, شاک. وہ فوراً ہی اس کے ہسبینڈ نے کال کی مجھے کہ ہم آ رہے ہیں ہاسپٹل, تو وہ ایمرجنسی میں لینڈ کیے. ود ان 20 منٹس اس کا فریکچر بھی تھا, سارا کچھ ایویلیوٹ ہو گیا کہ باڈی میں کہاں کہاں ان کو انجری ہوئی ہے. تو ان کا لیگ کا فریکچر تھا. ود ان 20 منٹس ان کا جو آرتھوپیڈک سرجن تھے وہ بھی آ گئے, انہوں نے فوراً ان کو شفٹ کرا کے ان کی فکسیشن کی فریکچر کی. ایٹ دی سیم ٹائم اسی ٹائم ان کا تھوڑا ایبرپشن کا ایلیمنٹ آ گیا, بچے کی موومنٹس کم تھی اور بلیڈنگ تھی ساتھ سٹارٹ ہو گئی. یوٹرس کے رپچر کا خطرہ ہوتا ہے اس سچویشن میں. 30 منٹ کے بعد ان کو جو ان کی انویسٹیگیشن, ان کو جو گرنے کی وجہ سے جو فکسیشن ہونی تھی وہ, اور بیبی سیزیرین سیکشن کر دیا گیا. ود ان 20 منٹس یہ سارا کچھ ارینجمنٹ کر کے, تو پیشنٹ واز ان پوسٹ آف پیریڈ, اور دونوں الحمدللہ وہ ٹھیک ٹھاک ماں بچہ. اللہ کا تو یہ ٹائملی کیئر جو ہے کسی بھی ہاسپٹل کا, اور ملٹی ڈسپلنری, اور سیکنڈز کی بات ہوتی ہے ڈاکٹر صاحبہ, سیکنڈز کی بات ہوتی ہے, سیکنڈز کی بات ہوتی ہے, منٹس تو پھر بھی وہ بڑے گزر زیادہ. گیا تو کہانی ختم. آپ کے پاس وہاں کارڈیالوجسٹ بھی اویلیبل ہیں, آپ کے پاس اچھا ڈاکٹر صاحبہ, ہم ایک بات کر رہے تھے بریک میں چاہوں گی اس پہ بھی ٹچ اپون کریں کہ جو لیپروسکوپک اور روبوٹک سرجری کا اس پورے معاملے میں کیا عمل دخل ہوتا ہے, تھوڑا سا اس پہ بھی ہمیں بتا دیں. لیپروسکوپک اور روبوٹک کیونکہ وہ بھی بڑی اچھی فیسلٹیز آپ کے پاس ہیں. یہاں لیپروسکوپک سرجری سٹارٹ کی ہے میں نے. میں ایکچولی روبوٹک اینڈ لیپروسکوپک سرجری دونوں ہی کر رہی ہوں. پاکستان میں روبوٹک سرجری کوئی فیمیل گائناکولوجسٹ نہیں کر رہی. تھینک یو. ہاں, وہ صرف ابھی مطلب پاکستان میں اس کا کانسیپٹ اس طرح ہے کہ بے شمار ایون جو کنسلٹنٹ ہیں ڈاکٹرز, انہوں نے دیکھا بھی نہیں ہے. صرف عام لوگوں کے لیے یہ ایک بہت بڑی چیز نہیں ہے کہ روبوٹک سرجری کیا ہے. ڈاکٹرز نے بھی ایون نہیں دیکھا کہ کیسے ہم یہ سرجری کر رہے ہیں نا. یہ سرجری امریکہ میں تو بہت ہی کامن ہے, لیکن یو کے میں بھی بہت زیادہ انسٹال ہو چکے ہیں. پہلے لیپروسکوپک سرجری کی جاتی تھی. لیپروسکوپک سرجری ایکچولی دیکھیں یہ ان پیشنٹس کے لیے ہے لائک جو فیمیلز جن کو کنسیو کرنے میں پرابلم ہو رہا ہے, جن کے پرابلم ہے لائک ان کو فائبرائڈ ہے, یوٹرس میں رسولی ہے, کوئی اووریز میں سسٹ ہے, کوئی اینڈومیٹریوسس ہے, یا اگر کنسیو کر لیا تو پریگنینسی ٹیوب کے اندر ہے. تو فلوپین ٹیوب میں پہلے تو ٹیوب نکال دیتے تھے پوری پوری. اس میں ٹیوب بچنے کا بھی امکان زیادہ ہوتا ہے. ایٹ دی سیم ٹائم جو اس کا بینیفٹ ہے وہ یہ کہ آپ چھوٹے چھوٹے کاٹس ہوتے ہیں لائک 5 ملی میٹر کے, ان کے تھرو آپ جا رہے ہو تو بہت ڈیلیکیٹ قسم کے. ریکوری کتنی دیکھیں نا, کم ہو ریکوری بہت فاسٹ ہے. ریکوری بہت فاسٹ ہے. ایٹ دی سیم ٹائم اندر کوئی جڑاؤ نہیں پیدا ہوگا, کچھ نہیں. جب کوئی پیشنٹ دوبارہ سے کنسیو کرے گا تو اس کو کنسیپشن میں پرابلم نہیں ہوگی اگر وہ لیپروسکوپی یا روبوٹک سرجری کو آپٹ کر رہا ہو. کیونکہ سکار ٹیشو کم ہے نا. سکار صرف باہر کم نہیں, سکار اندر بھی نہیں. وہی کہہ رہی ہوں نا, سکار ٹیشو کم ہے, ایڈینز نہیں ہے. پیشنٹ کی بیٹر ریکوری ہے. ود ان 24 آورس کمپلیکس کیسز لائک کسی نے یوٹرس بھی ریموو کرائی, ود ان 24 آورس وہ چلا جائے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب, ایک اور سوال, کیا پریگننسی کے دوران بھی کبھی لیپروسکوپک یا روبوٹک سرجری کرنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے؟ ہاں بالکل پڑ جاتی ہے. پریگننسی کے دوران اس وقت ضرورت پڑ جاتی ہے کہ لائک ارلی پریگننسی اور 12-14 ویکس ہے, کمپلیکس سسٹ ہے صاحب. ٹھیک ہے, تو آپ کو سسٹ کو نکالنا ہوتا ہے, آپ اس کو ٹائم پہ نہیں لے کے جانا ہے, اور بیبی کو سیو کرنا. آپ اس میں یوٹرس کی مینیپولیشن نہیں ہونی چاہیے, یوٹرس کو نہیں ہلانا آپ. تو پھر آپ اوپر سے, چونکہ اس میں اپروچ آپ نیچے سے نہیں کر رہے نا, پیٹ کے نچلے حصے سے نہیں کر رہے, آپ اوپر سے کر رہے ہو. آپ لائکس سے جاتے ہو, آپ نے ٹیلیسکوپ اندر ڈالا, آپ نے صرف سسٹ کو مینیپولیٹ کیا, سسٹ وال کو نکالا اور باہر آ گیا. تو ایکچولی پریگننسی میں تو بہت بینیفٹ ہے. کیا بات ہے ڈاکٹر صاحبہ, اللہ کرے کہ مطلب ساری سرجریز اس طرح ہونی شروع ہو جائیں تاکہ ہر انسان کی مطلب, کیونکہ دیکھیں ڈاکٹر صاحبہ, ایک تو ٹراما ہوتا ہے کسی بھی سرجری کا, پھر اس کے بعد وہ جو سکار ساری زندگی رہ جاتا ہے وہ آپ کو بار بار یاد کراتا ہے اس ٹرامے کا. اور ویسے بھی ڈاکٹر پین بھی رہتی ہے, سکار سے ریلیٹڈ پین بھی آپ کو آن اینڈ آف پنچنگ پین ہوگی سکار سے ریلیٹڈ, وہ ساری نہیں ہے.
बहुत ज़्यादा बेनिफिट है, बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। न्यूर मोडिलिटीज़ है ना, बेटर है ज़ाहिर ओल्ड पैटर्न से। अच्छा, क्या डॉक्टर साहिबा बार बार सिजेरियन के बाद भी आपकी प्रेगनेंसी हाई रिस्क हो जाती है? क्योंकि मैं तो ऐसे केसेस भी सुने कि 4 प्रेगनेंसी सिजेरियन के थ्रू मैंने ये तो बहुत ही सुना अच्छा था कि सवाल 2 किया या आपने। 3 इस होनी। क्वेश्चन के बाद आप मुझे ऐसा लग रहा है जैसे आप डॉक्टर हैं। नहीं डॉक्टर साहब, मैं डॉक्टर से मैं बहुत वक्त डॉक्टर साहब गुजारती हूँ और मुझे मेडिकल फील्ड से बहुत प्यार है। काश कि मैंने बचपन ये में आपने अक्ल इतना का अच्छा सवाल किया है कि पूरी दुनिया में माँ के मटरनल मोर्टेलिटी या माँ के डेथ की रीज़न जो है वो रिकरेंट सिजेरियन सेक्शन है। 3 या 4 सिजेरियन सेक्शन हो जाए तो जो बच्चे की ब्लड सप्लाई है, जिसे प्लेसेंटा कहते हैं, वो यूट्रस के साथ जुड़ जाता है, एडेरेंट हो जाता है। उसके बाद जब आपने सिजेरियन करना है तो एक्चुअली आपने यूट्रस भी निकालनी है और पूरी बॉडी का आपका ब्लड फ्लो जो है वो यूट्रस की तरफ। जब आप प्लेसेंटा को कट करोगे, ऐसे पेशेंट भी हैं जिनके 4 सिजेरियन के बाद 5वां सिजेरियन होता है और जब प्लेसेंटा जुड़ा होता है यूट्रस के साथ तो 20 अच्छा सर्जन है आपका, सब कुछ ठीक है, बेस्ट हॉस्पिटल है, फिर भी 20-30 आपको ब्लड ट्रांसफ्यूजन यूनिट्स लगते हैं। यानी इसका मतलब ये है कि 20 लीटर ब्लड आपका पूरा बॉडी का ब्लड हो सकता है रिप्लेस हो जाए। 12 to 14 लीटर हमारी टोटल बॉडी में ब्लड है, तो हो सकता है आपको 20 यूनिट्स लगे ब्लड के, 30 लगे, उसके बाद भी आपकी लाइफ रिस्क पे, आप वेंटिलेटर पे जाते हो, आप बचते हो नहीं बचते हो। इसलिए सिजेरियन सेक्शन ये बेशुमार पेशेंट खुद आके कहते नहीं हम लेबर पेन्स नहीं टॉलरेट कर सकते, आप हमारा सिजेरियन सेक्शन काट दें। उसके बाद हम कहते हैं सिजेरियन सेक्शन गायनेकोलॉजिस्ट की पैदावार है, लेकिन मैं समझती हूँ कि सिजेरियन सेक्शन सिर्फ गायनेकोलॉजिस्ट की पैदावार नहीं है, 80% ये खुद पेशेंट और उसके अटेंडेंट की पैदावार है, क्योंकि पेशेंस नहीं है, सब्र नहीं। नॉर्मल डिलीवरी सब्र मांगती है, ठीक है, उसमें सब्र मांगती है, मॉनिटरिंग है, और लगातार हो सकता है आपको हॉस्पिटल 2 डेज में पेन चले। सबसे कम जो है वो सिजेरियन रेकमेंड किया जाता है। ये भी एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि वरना तो आई एम सॉरी मैडम, लोग ये कहते हैं कि डॉक्टर्स बड़े अस्पताल जाओ तो वो हमारा सिजेरियन ही करेंगे क्योंकि उनके पैसे ज्यादा बनते हैं। मैंने इसीलिए तो आपको कहा मैं कि चाहूंगी कि आप इस पे क्लैरिटी दें, क्योंकि डॉक्टर्स हॉस्पिटल की बिल्कुल भी ये फिलॉसफी नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह वो बड़े अच्छे पैसे कमाते हैं, बाकी सब चीजों से उनको ये चीजें करने की कोई जरूरत भी नहीं है। पेशेंट एज अ प्राइमरी ग्रेविडा आ जाए, हाँ जिसका पहले सिजेरियन हुआ हुआ है या पहले 1 या 2 सिजेरियन हुए हैं, उनको ट्रायल देना कोई नॉर्मल बात नहीं है और ठीक भी नहीं, वो तो यूट्रस वहाँ से खुल जाएगी। लेकिन अगर आप एज अ फर्स्ट प्रेगनेंसी आते हैं तो आपको गारंटी है कि इंशाल्लाह आपकी नॉर्मल डिलीवरी होगी, सवाए 2-3% पेशेंट्स के जो कि जिनकी कोई ऐसी रीज़न हो ड्यूरिंग लेबर अराइज हो जाए कि हम नहीं कर सकते उनको डिलीवर, लाइक बच्चे की हार्ट बीट नीचे चली गई या कोई और प्रॉब्लम, अदरवाइज अनड्यूस सिजेरियन सेक्शन नहीं होगा। लेकिन एज अ प्राइमरी ग्रेविडा एज अ फर्स्ट प्रेगनेंसी आना ज़रूरी है, पहले सिजेरियन 1 या 2 के बाद नहीं। तो चूँकि देखें मॉनिटरिंग भी बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। डॉक्टर्स हॉस्पिटल में लाइक CTG मॉनिटर्स हैं, लगातार बच्चे की मॉनिटरिंग के लिए लगा हुआ है, तो उस वजह से आप कंसल्टेंट भी सेटिस्फाइड रहता है। वो एक्चुअली ज़हनी तौर पे मुतमईन रहता है कि मेरा पेशेंट सेफ प्लेस पे। एंड वही तो बात है ना डॉक्टर साहब, राइट प्लेस पे राइट चीज़ के लिए जाना बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। हम एक ब्रेक की तरफ जाएंगे, आप प्लीज़ हमारे साथ ही रहिएगा। डॉक्टर साहब, बहुत से ऐसे सवाल हैं जो मैंने अभी आपसे पूछने हैं, मतलब प्री प्रेगनेंसी केयर की आप क्या गाइडेंस देती हैं अपने पेशेंट्स को। उसके साथ मैं ये भी जानना चाहती हूँ कि हाई रिस्क प्रेगनेंसी है, उसकी इंडिकेशंस क्या हैं, कोई ऐसे सिम्टम्स हैं, कोई ऐसी चीज़ें हैं, ये चीज़ें बड़ी ज़रूरी है। प्रीक्लेम्सिया भी एक चीज़ होती है, उसके बारे में भी मैं जानना चाहूँगी। ब्रेक के बाद व्यूअर्स आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक व्यूअर्स। डॉक्टर रेहाना आमिर हमारे साथ हैं। आप डॉक्टर्स हॉस्पिटल एंड मेडिकल सेंटर में कंसल्टेंट हैं, स्पेशलाइज करती हैं इन द फील्ड ऑफ ऑब्स्टेटिक्स एंड गायनेकोलॉजी, सर्टिफाइड फिजिशियन हैं एंड द ओनली फीमेल जो ट्रेंड हैं गायनेकोलॉजी में इन रोबोटिक्स एंड लेप्रोस्कोपी, राइट? मैं बड़ा एक्साइटेड और प्राउड फील कर रही हूँ बिकॉज जब हमारी यंग लेडीज़ आगे बढ़ती हैं किसी भी चीज़ में और मर्दों के साथ छाना बशाना चल रही होती है तो मुझे तो बहुत खुशी होती है। सो आई एम वेरी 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 हैप्पी टू अनाउंस दैट। अच्छा डॉक्टर साहब, क्योंकि वक्त कम और मुकाबला सख्त होता है तो 2 बड़े इंपॉर्टेंट सवाल हैं। सबसे इंपॉर्टेंट सवाल तो ये है कि ये बताएं कि किसी इंसान को कैसे पता चलेगा कि उसकी प्रेगनेंसी हाई रिस्क है। अब नहीं जाते ना लोग डॉक्टरों पे, नहीं करते, तो अब कुछ बीमारी की जो सबसे अच्छी बात है ना वो ये होती है कि बीमारी की अलामतें होती हैं, वो खुद ब खुद ही आपको डॉक्टर्स के पास ले आती हैं। पेशेंट में लगातार सर दर्द का होना, एकदम वीकनेस का होना, लेथार्जी का होना, बार बार यूरिन का आना, ठीक, उसके बाद दिल का डूबना, घबराहट का होना, या टांगों में जैसे स्वेलिंग का ज़्यादा हो जाना, जिस्म पे स्वेलिंग का ज़्यादा हो जाना रूटीन से हट के,
جیسے بچے مدر کو فیلنگ آتی ہے کہ میرا پیٹ اس طرح نہیں گرو کر رہا پریگننسی میں، لائک میرا 8 منتھ ہو گیا تو ابھی تو ہر کوئی کہہ رہا ہے کہ جی ٹمی بہت چھوٹا ہے، اسے ہم کہتے ہیں جی گروتھ ریسٹرکشن ہے، یا بہت زیادہ انڈیو انلارج ہے، اسے ہم کہتے ہیں کہ بچے کے ارد گرد عام طور پہ جسے لائکر کہتے ہیں یا پانی وہ زیادہ ہے. تو بے شمار علامتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جو خود بخود ہی آپ کو ڈاکٹر کے پاس لے آتی ہیں، آپ کو خود ہی ان کی فیلنگ آتی ہے. لیکن اگر آپ ان کو اگنور کریں لیکن پھر ڈاکٹر آپ صاحبہ کا ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں، مجھے بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ مائیں اور ساسیں دونوں، صرف ساسیں نہیں مائیں بھی کہتی ہیں آئے ہائے کیا ہو گیا ہے، ہمارے بھی بچے ہوئے ہیں، تماشے نہیں کرو، ڈرامے نہیں کرو. دیکھیں مائیں تو شادی سے پہلے ہی ٹیونڈ کرتی ہیں نا کہ وہاں جا کے یہ پرابلم ہوگا، یہ پرابلم ہوگا، یہ پرابلم ہوگا، اور بی سائلنٹ، کہنا کچھ نہیں، کسی کو کچھ نہیں کہنا، یہ نارمل باتیں ہیں، ہم نے بھی سفر کیا. مطلب اگلوں کی بات ہی اتنی ماں سے ٹانگیں شروع پھولی ہوتی ہوئی ہے، ہیں، پیر زمین پہ نہیں رکھے جا رہے، بات ہی ماں آنکھیں سے شروع سوجی ہوتی ہوئی ہیں، سانس رک رہا ہے، حالت خراب ہوئی ہوئی ہے، اور کہہ رہے ہیں کچھ نہیں ہوتا، ڈرامے نہ کرو. یہ اس طرح کے اسی لیے تو پیشنٹ اس سٹیج پہ آتے ہیں جہاں پھر ان کی ڈیزیز زیادہ آگے جا چکی ہوتی ہے، جہاں پھر واپس ان کا ریورٹ بیک ہونا ڈیفیکلٹ ہے. پاکستان میں مٹرنل مورٹیلٹی یعنی ماں کی ڈیتھ ڈیورنگ پریگننسی ابھی تک ہم کم نہیں کر سکے، ہم اس کو انٹرنیشنل لیول پہ نہیں لے کے آ سکے، کہ جو obstetric کیئر کا لیول ہی وہ نہیں ہے، کہ جہاں کیئر ہے بھی وہاں بھی لوگ اس کو اول تو کیئر ہی کم ہے. ہمارے پاس اتنے گائناکولوجسٹ یا پیریفری میں چلے جائیں، اتنے جو ویل ٹرینڈ ڈاکٹر ہیں گائناکولوجسٹ وہ اویلیبل نہیں ہیں. عام طور پہ لیڈی ہیلتھ وزٹرز یا دائز پہ ڈپینڈ کر رہے ہیں وہ لوگ. لیکن جہاں کیئر ہے بھی جن ایریاز میں، وہاں بھی پراپر کیئر کے لیے لوگ نہیں آ رہے، کوآرڈینیٹ نہیں کر رہے اس طرح جس طرح ان کو اپنی پراپر پریگننسی کی کیئر کرنی چاہیے. اس وجہ سے پاکستان میں جو مدر کی ڈیتھ ہے ڈیورنگ پریگننسی اس کی ریٹ بہت زیادہ ہے. سو پلیز ویورز دیکھیں، آئی انڈرسٹینڈ کہ ہر بندہ صاحب حیثیت نہیں بھی ہوتا، لیکن ڈاکٹرز ہاسپٹل کے اتنے کوئی کریزی ایکسپینسز نہیں ہیں. وہ ایک ذہن میں انسان کی بنی ہوتی ہے بات کہ وہ پرائیویٹ ہاسپٹل ہے شاید بڑا مہنگا ہوگا. جائیں اپنے چیک اپ کرائیں. دیکھیں ویورز، خدا نخواستہ بچے کی ڈیتھ ہو جائے یا ماں کی ڈیتھ ہو جائے، کیا وہ قابل قبول ہے؟ جان سے بڑھ کے تو کوئی چیز نہیں ہوتی. پہلی بات تو یہ کہ جہاں آپ کو کیئر ملتی ہے آپ کائنڈلی وہیں چلے جائیں. لیکن ابھی تو انشورنس کا اتنا زیادہ ہے نا پرائیویٹ سیکٹرز ہاسپٹل میں، لائک ڈاکٹرز ہاسپٹل میں بے شمار کمپنیز ہیں جن کو انشورڈ کیا ہوا ہے. تو جو عام امپلائیز ہیں جو لو ویجز پہ بھی ہیں وہ بھی انشورڈ ہیں. پھر اس کے علاوہ ان ہاسپٹلز میں خاص طور پہ کارڈیک کے لیے ان ساروں کے لیے ہیلتھ کارڈ کی فیسلٹیز بھی ہیں. تو جو آپ اگر اویل کر سکتے ہیں کسی بھی طرح سے، آپ اپنی پاکٹ سے یا ادروائز جو بیسٹ کیئر آپ فیمیل کو ایک ڈیورنگ پریگننسی دے سکتے ہیں کائنڈلی وہ دیں، وہ اس کا رائٹ ہے. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، اینڈ میں آپ ہمارے ویورز کو پیغام کیا دیں گی پلیز؟ اینڈ میں ویورز کو صرف یہ پیغام دوں گی کہ اگر آپ اپنی وائف کی کیئر کر رہے ہو ڈیورنگ پریگننسی تو ایکچولی آپ اس کی کیئر نہیں کر رہے ہو، آپ آنے والی نسلوں کی کیئر کر رہے ہو. اس لیے آپ یہ سمجھیں کہ جی اس کی کیئر میں نہیں کر رہا، میں وہ ان بچوں کی کر رہا ہوں جن کا کل کو جن پہ پورا صرف آپ کی فیملی ڈپینڈنٹ نہیں ہے، ایک پوری سوسائٹی جن پہ ڈپینڈنٹ ہے. ہم آنے والی جنریشنز کو سیو کرتے ہیں. بیسٹ اینٹینیٹل کیئر مین وی آر سیونگ دی کمنگ جنریشنز. اس لیے بہتر یہی ہے کہ ہم اس چیز کی طرف دھیان دیں اور بیسٹ کیئر کی طرف جائیں تاکہ بیمار بچے، کمزور بچے، لو آئی کیو بچے، مینٹلی ہینڈی کیپ بچے، یہ ساری چیزیں، ذہنی معذور بچے، ان ساروں کو ہم پریونٹ کر سکتے ہیں اگر ہم اینٹینیٹل کیئر کو بیسٹ کر دیں. اور آپ پرابلم والے بچے صرف آپ ان فیملیز میں نہیں دیکھیں گے کہ جو کہ فائنینشلی بڑی ویک ہے، آپ ان فیملیز میں بھی دیکھیں گے جو بہت فائنینشلی اسٹرانگ ہے لیکن وہ لیول آف کیئر ہی نہ مل سکا جو کہ پریگننسی میں ریکوائرڈ تھا. تو اس وجہ سے ایکچولی مدر کی کیئر پہ فوکس کریں. اس سے صرف ماں کی یہ نہیں ہے کہ مٹرنل مورٹیلٹی یا ماں کی ہیلتھ بہتر ہوگی یا پاکستان میں مدر کی ڈیورنگ پریگننسی ڈیتھ ریٹ نیچے آئے گا، اس سے آپ کی آئندہ آنے والی نسلیں بھی محفوظ ہوں گی. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر ریحانہ، بلیس یو. اینڈ ویورز، یہاں پہ ہم اپنے سیگمنٹ کو کنکلوڈ کریں گے، لیکن یہ بات کرنی اس لیے ضروری تھی کیونکہ ویورز اسپیشلی وہ لوگ جو مطلب بچی پریگننٹ ہوتی ہے اور پھر اس کو کھانے پینے کو نہیں دیا جا رہا، اس کی کیئر نہیں کی جا رہی، اس کو ڈاکٹر پہ نہیں لے کے جا رہے، مطلب اس پہ تشدد بھی کیا جا رہا ہے، اس کو تنگ بھی کیا جا رہا ہے، مینٹلی طور پہ بھی اگلی کو ڈسٹرب کیا جا رہا ہے. پلیز ان چیزوں سے اجتناب کریں. اور اگر ایک بچی ایک پریگننسی کے مرحلے سے گزر رہی ہے تو اس کو پراپر کیئر دلوائیں. ہم تو ریکمینڈ کرتے ہیں ڈاکٹرز ہاسپٹل اینڈ میڈیکل سینٹر کو کہ ڈیفینیٹلی اگر آپ لاہور سے بلانگ کرتے ہیں یا اس کے گرد و نواح سے تو ادھر لے کے آئیں، بچیوں کا پراپر چیک اپ کریں. ڈاکٹر ریحانہ ہر سیلف از اویلیبل اوور دیر، ان کے پاس لے کے آئیں. اور اگر کبھی کسی ایسی جگہ پہ آپ کو یہ کہہ دیا جائے کہ بھئی
سسٹ ہے, ہم کچھ کر نہیں سکتے, یہ ہے, بچے کو کچھ ہو جائے گا. تو یہ بھی جیسے ڈاکٹر صاحبہ نے شیئر کیا کہ اب پراپر لیپروسکوپک اینڈ روبوٹکس کے تھرو سرجری کی جا سکتی ہے, بچہ بھی محفوظ رہتا ہے اور جو پرابلم ہے وہ بھی ریزالو ہو جاتی ہے. اس لیے گیو اپ نہ کریں, بیسٹ سے بیسٹ جگہ پہ جائیں, جیسے کہ ڈاکٹرز ہاسپٹل ہے, وہاں پہ اپنا پراپر چیک اپ کرائیں. کیا پتہ جو پرابلم آپ کو بہت بڑی لگ رہی ہے وہ ایکچولی اتنی بڑی نہ ہو اور اس کا حل آسانی سے نکل سکے. سو یہ تھا ہمارا یہ سیگمنٹ. پلیز اسی لیے میں ہمیشہ کہتی ہوں اپنا خیال رکھیں اور اپنے سے زیادہ دوسروں کا, اسپیشلی ان دوسروں کا جو ایک نئی جان کو اس دنیا میں لانے والے ہیں. چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے.